नाजरीन, मैं तनवीर ज़मान ख़ान आपकी खिदमत में आज एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। आज एक ज़रा दिलचस्प और ज़रा मुनफ़रिद तर्ज़ का प्रोग्राम है, जिसके ऊपर हमने पहले कभी बात नहीं की। दरअसल गुज़श्ता दिनों स्विट्ज़रलैंड में एक वोटिंग हो रही थी और वो वोटिंग इस बात पे थी कि हम जिन्स परस्त जोड़े हैं, आया उनको मियाँ-बीवी के तौर पे इकट्ठे रहने का कानूनी तौर पे कोई जवाज़ और हक मिलना चाहिए या नहीं। तो नाज़रीन, दिलचस्प बात ये है कि स्विट्ज़रलैंड के उस कानून का जब ये वोटिंग हुई, तो तकरीबन 65% लोगों ने इसके हक में वोट दिया कि इसके अंदर लड़कियां या औरतें औरतों के साथ अपनी औरत को पार्टनर बना सकती हैं, मर्द मर्द को पार्टनर बना सकता है और उनके आपस के जो कानूनी हकूक हैं वो एक दूसरे के ऊपर बिल्कुल उसी तरह से लागू होंगे जिस तरह से एक मियाँ बीवी या एक शादीशुदा जोड़े के होते हैं। ये भी शादीशुदा जोड़ा ही कहलाएंगे। अब इतनी बड़ी अक्सरियत के साथ स्विट्जरलैंड के अंदर अगर ऐसा हुआ, तो ये एक इसका एक तमाम एक समाजी अमल के साथ तो यकीनन बड़ा गहरा ताल्लुक है कि इस वक्त दुनिया के अंदर 32 ममालिक के अंदर एक जो हमजिन्स परस्तों की आपस का एक जो रिलेशनशिप है, उसको कानूनी हैसियत हासिल है। स्विट्जरलैंड अभी तक का यूरोप का आखिरी मुल्क था जो कि इस कानून से बाहर था और वहाँ पे भी अक्सरियत ने इसके हक में वोट दिया। और इन 32 ममालिक के अंदर अगर आप देखें तो इनमें यूरोप, मगरबी यूरोप तो तकरीबन सारे का सारा ही इसका हिस्सा है। इसके अलावा अर्जेंटीना, साउथ अफ्रीका, अमेरिका, कनाडा, ये तमाम ममालिक भी इसके अंदर जो शामिल हैं। और इसका जो एक समाजी पहलू है, उसको हमें देखने की ज़रूरत है, क्योंकि हम अपनी सोसाइटीज़ को जब मज़हबी हवाले से देखते हैं, तो हम इस सारे इशू को एक अखलाकी इशू के तौर पे खड़ा करते हैं कि ये एक बदअखलाकी के ज़ुमरे में आता है और ये एक इंसान के गैर फितरी एक अमल का एक सारा इजहार है। ये हमारे यहाँ ये एक आम सोच पाई जाती है। यहाँ पे इसके ऊपर डिबेट इस तरह से है कि यहाँ तो अभी आप फ्रांस में देखिए, फ्रांस में उन्होंने अभी लास्ट मंथ फ्रांस में 25 साल की उम्र तक के तमाम ख़वातीनो हज़रात के लिए, लड़के और लड़कियों के लिए जो कॉन्ट्रासेप्शन के साथ-साथ जो एक बर्थ कंट्रोल के वहाँ पे मुफ्त सहूलत फ़राहम की है। और उन्होंने 25 साल तक के लोगों को उन्होंने कहा कि इससे बहुत सारी जो ख़वातीन हैं या लड़कियां हैं जो कि 25 साल से कम हैं, वो महज इसलिए या तो वो जिनसी अमल में शरीक नहीं होती या शामिल नहीं होती, या फिर उन्हें हॉस्पिटल जाके उन्हें इसको अबॉर्शन कराना पड़ता है। तो ये इसके लिए गैर कानूनी ज़राए की बजाय इसको एक कानूनी हैसियत भी दी जाए और उन लोगों को फैसिलिटेट किया जाए। ये एक मगरब की रवायत है, ये एक यहाँ का एक तर्ज़ रहन-सहन है। लेकिन हम देख रहे हैं कि ये चीज़ पिछले 2-3 दहाइयों के अंदर बढ़ती-बढ़ती अब दुनिया के बहुत बड़े हिस्से पे इसका इतलाक़ हो गया है। ख़ास तौर पे आप इंडिया को देखें। इंडिया के अंदर जो इस वक़्त इसकी हमजिनसियत के कानूनी शक्ल देने की जो मूवमेंट है, वो बड़ी तेज़ी से बढ़ रही है और वहाँ पे कई रियासतों के अंदर तो वहाँ पे इसके हक़ में मुज़ाहरे भी किए जा रहे हैं। और वहाँ के हुक्मरान लोगों का ख़्याल ये है कि ये जो सारा एक कानूनी शक्ल देने का हमजिनसियत परस्तों को, एक-दूसरे को जिनसी तौर पे रिलेशनशिप वालों को एक शादीशुदा और कानूनी हैसियत का मतलब ये है कि वो एक-दूसरे की जायदाद, एक-दूसरे के तमाम असासों, इन चीज़ों के मालिक, इन चीज़ों के हिस्सेदार हो जाएँगे, जो कानून के अंदर एक मियाँ-बीवी को ज जिस तरह के हकूक हासिल हैं। तो ये एक बहुत बड़ी बात है। अब 32 ममालिक और इसके अलावा बहुत से ममालिक के अंदर इसकी जारी तहरीक, अब इसको महज़ इस एक उसके साथ रद्द
کر دینا کہ یہ تو ایک بیرا روی کا اور ایک مغرب زدہ لوگوں کا اور ایک آزاد منچ لوگوں کا ایک مادر پدر آزاد سوسائٹیوں کا وتیرہ ہے، تو اس کو ہم ہر حالت میں رد کرتے ہیں۔ وہ ایک ہمارا ایک اخلاقی یا کلچرل پہلو ہو سکتا ہے، یا مذہبی پہلو بھی ہو سکتا ہے کہ ہم ہو سکتا ہے ہم ایسا نہ کر رہے ہوں، لیکن جس کی رکاوٹیں ہمارے اندر یہ ہیں۔ لیکن آج کے جو میڈیسن کی ریسرچز ہیں ان کے اندر یہ سوال پیدا ہوا ہے کہ یہ جو ہم جنسیت پرستی ہے، کیا یہ محض ایک کوئی فیشن کے طور پہ ہے، یا یہ واقعی انسان کے اندر جنس جو ہیں وہ دو نہیں، دو سے زیادہ ہیں؟ یہ ایک سوال ہے کہ اگر اس کو محض ایک بیرا روی اور ایک شوق اور ایک اس حوالے سے ایک آوارہ ذہن کی ایک اختراع قرار دیا جائے محض، تو یورپ کے بہت سارے لوگ، یورپ کے تمام وہ لوگ جو کہ اس سلسلے میں مبتلا ہیں، اور انہوں نے اس حوالے سے جو اپنے حقوق کی تحریکیں چلائیں اور ابھی چل رہی ہیں، اس سے یہ دیکھنا لازمی ہے کہ آیا یہ کوئی ایک طرح سے فطری یا ایک طبی طور پہ ہم کوئی اس طرح کے، یا طبی ہمارے اندر اس طرح کی جو ایک لوازمات جو کہ جن سے مخالف کے حوالے سے ہمارے اندر جذبات اور وہ چیزیں اور وہ تمام جو ایک بایولوجیکل چینجز اور ڈیولپمنٹس اندر پیدا ہوتی ہیں، وہ کہیں ادھر بھی تو ایسے نہیں ہے۔ یہاں کے لوگوں کا کہنا تو یہ ہے کہ یہ بالکل ایسا ہی ہے، اس کے اندر جو ہے وہ قطعی طور پہ یہ نہیں ہے کہ یہ ایک یک طرفہ اور ایک بیرا روی کے زمرے میں کوئی چیز آتی ہے، بلکہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک بایولوجیکل اور ایک فزیکل اندر سے ایک ڈیمانڈ اور ایک اس طرح کی ایک خواہش کا ایک اندر سے پیدا ہونا، یہ اسی کا حصہ ہے۔ تو یہ ایک اپنے طور پہ یہاں پہ بڑی ڈیبیٹ ہے اس کے اوپر کہ آیا ہم جو ہیں وہ محض ہمارے اندر جینڈرز کے حوالے سے محض ہم دو ہیں یا ہم اس سے زیادہ ہیں۔ تو اس پہ بات آئندہ ہم ضرور کریں گے، ہم کسی میڈیکل ایکسپرٹ کو بھی لے کے آئیں گے اور ہم اس کے اوپر بات کریں گے کہ آیا یہ جو ساری چیزیں ہیں اس کے اندر ایک بایولوجیکل اور ایک فزیکل ہمارے اندر اس کے اندر اس حوالے سے کیا کیا چیزیں جو ہیں وہ اس کی طرف پوری سوسائٹی کو لیے جا رہی ہیں۔ ہمارے ہاں عام طور پہ یہ کہا جاتا ہے کہ یہ برتھ کنٹرول جو ہے وہ ایک برتھ کا سارا سلسلہ جو ہے وہ ایک دو جنسوں کے ملنے سے ہی ہوتا ہے۔ تو یہ تو بات اپنے طور پہ درست ہے کہ وہ ایک طریقہ کار ہے بچے پیدا کرنے کا، لیکن یہاں پہ یہ ڈیبیٹ مغرب کے اندر بڑی تیز ہے کہ کیا انسانوں کے ریلیشن شپ محض بچے پیدا کرنے کے لیے ہوتے ہیں؟ کیا میاں بیوی یا ایک عورت ایک آدمی ملتے ہیں تو صرف بچے پیدا کرنے کے لیے ملتے ہیں، یا ان کا کوئی اور ریلیشن شپ بھی ہوتا ہے؟ اگر کوئی اور ریلیشن شپ ہوتا ہے تو وہ پھر جن سے مخالف کے ساتھ ہی کیوں، وہ آپس میں کیوں نہیں ہو سکتا؟ یہ ایک ڈیبیٹ ہے یہاں پہ جو کہ یہاں کے میگزین میں، اخبارات میں روزانہ اس کے اوپر کئی رسائل جرائد کے اندر چھپ رہا ہے، لوگ تحقیقات کر رہے ہیں اس کے اوپر کہ یہ سارا سلسلہ ایسا کیوں ہے، اور یہ انسان کے اندر یہ جو خاص طور پہ جو LGBT کے حوالے سے اب کئی جگہوں پہ، امریکہ کے اندر تو آپ نے دیکھا بہت ساری ریاستوں میں حکومتیں جو ہیں وہ سیاسی پارٹیاں جو LGBT کو سپورٹ نہیں کرتی وہ اپنا الیکشن ہار جاتی ہیں۔ اس کا مطلب ہے بڑے پیمانے پہ اس کی ایک سپورٹ موجود ہے، جو کہ اپنے طور پہ غور طلب چیز ہے کہ ہمیں اسے اپنے اس جو کلچرل بیریئرز ہم نے اپنے ارد گرد کھڑے کیے ہیں، اگر ہم ان سے ہٹ کے اس کے اوپر ڈیبیٹ کریں اور اس کو ایک علمی حوالے سے ریجیکٹ کریں یا ایکسیپٹ کریں، تو یہ ایک ہمارے اوپر ایک اس طرح کا ایک میں سمجھتا ہوں فرض عائد ہوتا ہے کہ ہم اس کو محض ایک پرانی سنی سنائی جو ہمارے اندر روایات موجود ہیں، ہم انہی روایات کے تحت کئی چیزوں کو ایکسیپٹ یا ریجیکٹ نہ کریں، بلکہ آج کے دور میں جب نئی ڈیولپمنٹس پیدا ہو رہی ہیں، سوسائٹی کے اندر نیا اسٹرکچر بلڈ ہو رہا ہے، نئے رجحانات کو دیکھنے کو مل رہے ہیں، تو ہمیں اس حوالے سے ہی اپنے اندر اس کے مباحث، غور و فکر اور ایک علمی جو ایک اس کا کنکلوژن ہے وہ نکالنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ تو ناظرین، آج ہماری اس طرح کی ایک انٹروڈکٹری بات چیت تھی، اس حوالے سے
हम आइंदा किसी मेडिकल एक्सपर्ट को आपकी खिदमत में इस हवाले से लेके आएंगे जो कि इसके मुख्तलिफ जो साइंटिफिक और मेडिसिन की दुनिया के अंदर इसके जो पहलू पाए जाते हैं, हम उनके ऊपर भी गौर करें, ताकि हम इस बारे में एक नतीजे पे पहुंच सकें कि हम मगरबी सोसाइटियों को महज अपनी एक रवायात की वजह से किसी बेरा रवी या उस तरीके के से रद्द ना करें, बल्कि हम इसके साइंटिफिक जो इसके बेसिस हैं उनके ऊपर भी गौर ज़रूर करें। बाकी जो कल्चर है, जो अकायद हैं, जो हमारा रहन-सहन है, वो हमारा है, वो उनका नहीं। इसलिए इससे हमें कोई फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं। गौर-व-फ़िक्र करने से कोई चीज़ों को हमसे कोई छीन नहीं सकता। हमारी रवायात हमारी हैं, उनकी रवायात उनकी हैं, लेकिन जो चीज़ें रवायात से हट के डेवलप हो रही हैं आज के ज़माने में, उनके ऊपर हमें गौर करना और उनको कंक्लूड करना, मैं समझता हूँ हमारा एक तमाम अहले दानिश का और आम लोगों का एक फ़र्ज़ बनता है। थैंक यू वेरी मच।